मुल्क भर में मानसून की बारिशों का जोरदार सिलसिला शुरू हो गया। फैसलाबाद डिवीजन में भी बादल जमकर बरस पड़े। गर्मी का जोर टूट गया। मूसलाधार बारिश से नशीबे इलाके जेरे आब आ गए। गलियां, मोहल्ले और बाजार नदी नालों का मंजर पेश करने लगे। बारिशी पानी के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। लालिया में बारिश के बायस बरामदे की छत गिर गई। 4 अफराद जख्मी। कई इलाकों में दरख्त भी उखड़ गए। दर्जनों फीडर स्ट्रिप होने से बिजली की आंख मचोली भी जारी। फैसलाबाद में 101 मिलीमीटर बारिश ने वाजा के दावे पानी पानी कर दिए। मुल्क का तीसरा बड़ा सनती शहर चंद घंटे की बारिश से ही वीनस बन गया। तमाम शाहराहों और अहम चौराहों पर बारिशी पानी का राज। वाजा के प्री मानसून डीसल्टिंग और इंतजामात के दावे कागजी निकले। वासा ड्रेनेज अमला शहर से गायब। मानसून रिलीफ कैंप भी निकासी आप मुमकिन ना कर सका। डायरेक्टर ड्रेनेज वासा मंजर से गायब हो गए। मोबाइल नंबर भी सुबह से बंद। फैसलाबाद में मानसून सीजन की पहली मूसलाधार बारिश ने रंग जमा दिया। नशेबी इलाके जेरे आब आ गए। शहर के कई सनती इलाके भी पानी पानी। पीपल्स कॉलोनी नंबर 2, मकबूल रोड और राजा चौक पानी में डूब गया। झाल के बेशतर इलाकों में हर तरफ बारिश का पानी मौजूद। अंडरपास बंद। समुद्री रोड भी नहर का मंजर पेश करने लगा। निशाताबाद, शेखोपुरा और हिलाल रोड पर भी बारिशी पानी का राज। समुद्री रोड पर तेज बारिश और आंधी से 2 दरख्त टूट गए। बारिशी पानी में किसी की बाइक खराब तो किसी की गाड़ी बंद हो गई। शहर के सबसे बड़े कमिश्नर ऑफिस के ग्राउंड भी बारिशी पानी से भर गए। ट्रेड ग्राउंड समेत कमिश्नर कॉम्प्लेक्स के 6 ग्राउंड्स में बारिशी पानी जमा। एंटी करप्शन सेक्रेटरी आरटीए मोहतसिब ऑफिस से मुल्हिका ग्राउंड भी बारिशी पानी से भर गए। शहर भर में दौरे करने वाले अफसरान के अपने दफातर से निकासी अब ना हो सकी। जनरल अस्पताल समनाबाद को भी बारिश के पानी ने घेर लिया। सीवरेज के नाकिस निजाम के सबब अस्पताल के बाहर और अंदर पानी ही पानी जमा। मरीज के तीमारदार मोटरसाइकिल या फिर रिक्शे का सहारा लेकर अस्पताल जाने पर मजबूर। मूसलाधार बारिश से अहाता कचहरी में भी पानी जमा। वुकला, साइलिन और आम शहरियों को सख्त मुश्किलात का सामना। फैसलाबाद में मानसून की पहली बारिश ने हर तरफ पानी ही पानी कर दिया। उखला, मोहम्मदाबाद और मदीना टाउन में सबसे ज्यादा 101 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। डोगर बस्ती में 98 मिलीमीटर बारिश हुई। इलामा इकबाल कॉलोनी में 99, जबकि गुलिस्तान कॉलोनी में 97 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। एक मूसलाधार बारिश में फेस्को का तरसीली निजाम भी जवाब दे गया। 150 से ज्यादा फीडर से बिजली की फराहमी मुतासिर हुई। शहर के बेशतर इलाकों में रात से दोपहर तक बिजली बंद रही। मदीना टाउन, मुस्लिम टाउन, बाबा चौक, मिल्लत टाउन और गुलफिशा कॉलोनी से 100 से ज्यादा। चिन्योट में गरज चमक के साथ तेज बारिश से हर तरफ जलथल मुतअद्दिद नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। गलियां, बाजार, सड़कें और मार्केटें तालाब का मंजर पेश करने लगी। एसी, डीसी ऑफिस समेत थाना सिटी और सदर पानी में घिर गए। मेन शाहराहों पर बारिशी पानी के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। मूसलाधार बारिश के बाद इंतजामिया मुतहरिक। एडमिनिस्ट्रेटर म्यूनसिपल कमेटी वासिक अब्बास का मुख्तलिफ नशेबी मकामात का दौरा। उधर लालिया के इलाका वला स्टॉप पर बारिश के बायस बरामदे की छत गिर गई। 4 अफराद जख्मी हो गए। झंग में शदीद हब्स के बाद हल्की बारिश से मौसम खुशगवार। अहमदपुर, सयाल शहर और गिरदनवाह में भी बारिश ने रुत ही बदल दी। शोरकोट शहर और गिरदनवाह में मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी। नशीबे इलाके जेरे आब। गलियां, मोहल्ले और बाजार नदी नालों का मंजर पेश करने लगे। बारिश शुरू होते ही बिजली बंद हो गई। मानसून बारिशें शुरू हो गईं। झंग में बरसाती पानी की निकासी का कोई निजाम वाज़ेह न हो सका। शहीद रोड, तहसील ऑफिस रोड, सरगोदा रोड, भक्कर रोड और कचहरी रोड बरसाती नालों से महरूम। सदर चौक, फवारा चौक, सेशन चौक समेत शहर की अहम सड़कों पर बरसाती नाले ना बन सके। बारिशें हुई तो अर्बन फ्लडिंग के मसाइल जन्म लेंगे। कमालिया में बादल बरसने का सिलसिला जारी। मौसम खुशगवार और ठंडा हो गया। शदीद हब्स और गर्मी का खात्मा होने पर शहरियों के चेहरे खुशी से खिल उठे।
درختوں اور پودوں کی رونائی واپس لوٹ آئی۔ فیصل آباد ڈی پی ایم نے بارش ریکارڈ، پی ڈی ایم اے کا الرٹ جاری، مانسون بارشوں کا اسپیل 1 جولائی تک جاری رہنے کی پیشگوئی، ڈی جی پی ڈی ایم اے کے ڈپٹی کمشنرز کو الرٹ رہنے کی ہدایت، تمام ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آپریشن سینٹرز کو الرٹ کر دیا گیا۔ مانسون بارشیں، چیف سیکرٹری پنجاب کا متعلقہ محکموں کو الرٹ رہنے کا حکم، زاہد اختر زمان کی زیر صدارت ڈپٹی کمشنرز کا ویڈیو لنک اجلاس، اربن فلڈنگ کے خطرے سے نپٹنے کے لیے انتظامات مکمل، ڈرینز اور سیوریج لائنز کی صفائی کی ہدایت، نشیبی علاقوں سے نکاسی آب کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں، چیف سیکرٹری کی ہدایت۔ فیصل آباد ڈویژن میں محکمہ اوقاف کی 3,367 ایکڑ اراضی پر غیر قانونی قبضہ، 77 کروڑ روپے کی ریکوریاں نہ ہوئیں، فیصل آباد کی کمرشل پراپرٹیز پر فراڈ الاٹمنٹس میں 13 کروڑ کا نقصان، مزارات کی جگہوں پر بھی قابضین موجود، ریکوریاں بھی نہ ہو سکیں، آڈٹ ڈپارٹمنٹ نے محکمہ اوقاف سے جواب طلب کر لیا، ریکوری کی ہدایت۔ حکومت کا ایک طرف ٹیکس کیسز کو جلد نپٹانے پر زور تو دوسری جانب ناقص پالیسیوں میں بھی تسلسل، زیر التوا کیسز میں اضافہ، ایپلیٹ ٹریبیونل میں فیصل آباد ڈویژن کے زیر التوا کیسز کی تعداد 25,000 سے تجاوز کر گئی، نامکمل کیسز میں اربوں روپے کی ریونیو ریکوری بھی لٹک گئی۔ فیصل آباد پولیس کی محرم الحرام میں قیام امن کے لیے تیاریاں، ایس ایس پی آپریشنز ہمارا شیرازی کی قیادت میں پولیس کا فلیگ مارچ، ڈویژنل ایس پی، سرکل افسران، ڈولفن اور ایلیٹ فورس کی شرکت، ایس ایس پی آپریشنز ہمارا شیرازی کی سٹی 41 سے خصوصی گفتگو، کہا کہ فلیگ مارچ کا مقصد عوام کو تحفظ کا احساس دلانا ہے۔ فیصل آباد کی جو سیکیورٹی کو انشور کرنے کے لیے تمام تیاریاں مکمل ہیں، ہمارے سیکیورٹی پلانز اور سرچ آپریشنز، ہوٹل، سرائے اور تمام جگہوں کے اوپر جو ہماری سرچنگ اور سرویلنس ہے وہ جاری ہے۔ آج کی فلیگ مارچ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ ہم نے محرم کے حوالے سے تمام اپنی تیاری مکمل کر لی ہے، اور یہ فلیگ مارچ ایک عوام کو اور تمام لوگوں کو ایک میسج ہے کہ جو فیصل آباد پولیس ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ تیار ہے، متحرک ہے، اور ہر قسم کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے جو ہے وہ مکمل اس کی تیاری جو ہے وہ اس وقت ہے۔ فیصل آباد پولیس نے یکم محرم الحرام کی رات کے لیے سیکیورٹی پلان جاری کر دیا۔ یکم محرم کی رات کو ضلع بھر میں 36 مجالس اور 6 جلوس ہوں گے۔ مدینہ ڈویژن میں سب سے زیادہ 22 مجالس ہوں گی۔ جلوسوں اور مجالس کے لیے 1,541 پولیس اہلکار تعینات۔ جلوس اور مجالس کے شرکاء کو 3 مقامات پر چیک کر کے شرکت کی اجازت ہوگی۔ کمشنر اور آر پی فیصل آباد ڈویژن اشرے محرم الحرام میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ چنیوٹ پہنچ کے مریم خان اور ذیشان اسکر کا ڈپٹی کمشنر اور ڈی پی او کے ہمراہ پیدل چل کر روٹ کا دورہ، جلوسوں کے روٹس اور مجالس کے مقامات پر انتظامی اور حفاظتی اقدامات کا جائزہ۔ امام بارگاہ قصر زین العابدین میں منتظمین جلوس و مجالس، امن کمیٹی ارکان اور تاجروں سے ملاقات، اشرے محرم الحرام کے دوران اتحاد و اتفاق کی ضرورت پر زور دیا۔ جنگ پولیس نے محرم الحرام کے حوالے سے تمام تیاریاں مکمل کر لیں۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر اور ڈی پی او بلال افتخار کیانی کی زیر صدارت سیکیورٹی انتظامات سے متعلق اجلاس، آرمی افسران، امن کمیٹی، لائسنس داران اور پولیس افسران کی شرکت، فل پروف سیکیورٹی پلان اور مکمل تیاریوں کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ سی پی او فیصل آباد صاحبزادہ بلال عمر کو گریڈ 20 میں ترقی مل گئی۔ بلال عمر کی ڈی آئی جی عہدے پر ترقی کا نوٹیفیکیشن جاری۔ بلال عمر کو پنجاب میں ہی فرائض کی انجام دہی جاری رکھنے کا حکم۔ جماعت اسلامی ٹریڈرز ونگ فیصل آباد نے بجلی ریٹ میں سلیبز ختم کرنے کی اپیل کر دی۔ ڈویژنل صدر رانا سکندر اعظم خان کی زیر صدارت اجلاس، تاجر کہتے ہیں کہ وزیر اعظم نے بجلی کی قیمت میں جو ریلیف کا اعلان کیا وہ بھی ریلیف نہیں دیا گیا۔ پنجاب حکومت کا شہریوں سے کوڑا فیس لینے کا فیصلہ، پہلے مرحلے میں کمرشل جائیدادوں پر کوڑا فیس عائد کی جائے گی، کنٹریکٹرز فیس اکٹھی کریں گے۔ لوکل گورنمنٹ نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنیوں کو
टास्क सौंप दिया। टोबा टेक्सिंग इंतजामिया शहर में हैवी ट्रैफिक का दाखिला ना रोक सकी। ओवरलोड ट्रैक्टर ट्रालियां बसों समेत दीगर हैवी ट्रैफिक हादसा का सबब बनने लगी। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम हो गया। शहरियों को मुश्किलात का सामना। आपकी ट्रेन कहां है और कब कौन से स्टॉप पर पहुंचेगी? महकमा रेलवे ने सस्ती सवारी के मुसाफिरों को बड़ी सहूलत दे दी। ट्रेन की लोकेशन मालूम करने के लिए नई ऐप ट्रैक माई ट्रेन लॉन्च कर दी। सूबाई वजीर राना सिकंदर हयात ने महकमे तालीम में डिस्पैरिटी अलाउंस की मुखालफत कर दी। डिस्पैरिटी अलाउंस को टीचर्स की परफॉर्मेंस से मशरूत करने की तजवीज़। वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात कहते हैं कि जो टीचर परफॉर्म करें उन्हें अलाउंस दिया जाए। और सरकारी कॉलेजेस में कॉलेज काउंसिल असरनू तश्कील दे दी गई। सेक्रेटरी हायर एजुकेशन ने कॉलेज काउंसिल की तफसीलात तलब कर ली। टोबा टेक्सिंग के 16 कॉलेजेस में कॉलेज काउंसिल को असरनू तश्कील दिया जाएगा।